अस्सलाम वालेकुम। नानी दादी की सुनाई गई बच्चों की पुरानी कहानियाँ देखने के लिए मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ ही के बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। एक दफ़ा का ज़िक्र है, किसी महल में एक बहुत ही खूबसूरत शहज़ादी रहती थी जिसका दिल भी उसके चेहरे की तरह बहुत खूबसूरत था। इसकी बहुत ही खूबसूरत और बड़ी बड़ी आँखों को देखते ही लोग इसकी आंखों में खो जाते थे। वो करीबी तमाम रियासतों में अपने हुस्न की वजह से बहुत मशहूर थी। बहुत से शहज़ादे इससे शादी के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन कोई भी अभी तक शहज़ादी को मुतासिर न कर सका था। एक दिन शहज़ादी के नौकर ने शहज़ादी से कहा, शहज़ादी साहिबा, करीबी रियासतों के शहज़ादे आ चुके हैं। वो सब आपकी खूबसूरती और हिकमत से बहुत मुतासिर हैं और वो आपसे शादी के ख्वाहिशमंद हैं। शहज़ादी ने जवाब दिया, मैं उन सब की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि वो सब मेरे महल में तशरीफ़ लाए। अब हमें उन सब को ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाना चाहिए। शहज़ादी सब शहज़ादों के पास जाकर कहने लगी, मैं आप सब की ख्वाहिशात का एहतराम करती हूँ, लेकिन मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। माज़रत के साथ मेरी तरफ से साफ़ इनकार है। इधर दूसरी तरफ समुंदर के पार एक जादूगर रहता था जो समुंदरों को भी खुश करने की ताकत रखता था। ये जादूगर शहज़ादी को बहुत पसंद करता था। जब उसे मालूम हुआ कि अब शहज़ादी के बहुत से रिश्ते आने लगे हैं तो उसने शहज़ादी से जल्द ही मिलने का फ़ैसला किया। और ये जादूगर हर वक्त बस एक ही बात कहता, शहज़ादी मेरी है और मेरी ही रहेगी। एक दिन शहज़ादी का महल काले बादलों से घिर गया और जादूगर वहां पहुंच गया। जादूगर को देखते ही शहज़ादी हैरान रह गई। ये जादूगर शहज़ादी से कहने लगा, शहज़ादी उमाइमा, मैं एक जादूगर हूँ। मैं समुंदरों का सफ़र तय करने के बाद यहाँ तक पहुँचा हूँ और मैं तुमसे शादी का ख्वाहिशमंद हूँ। शहज़ादी उमाइमा कहने लगी, आपका यहाँ तशरीफ़ लाने का बहुत शुक्रिया, मगर मैं ये शादी नहीं कर सकती क्योंकि मैं अभी अपनी रियासत और लोगों के लिए बहुत कुछ करना चाहती हूँ। ये जादूगर शहज़ादी उमाइमा से कहने लगा, तुम्हारा ये फ़ैसला तुम्हें बहुत महंगा पड़ने वाला है। अगर तुम मुझसे शादी नहीं करोगी तो फिर तुम किसी और से भी शादी नहीं कर सकती। जादूगर ने शहज़ादी को सज़ा के तौर पर एक खूबसूरत तितली में तब्दील कर दिया और इसे कहने लगा, जब तक तुम मुझसे शादी के लिए राज़ी नहीं हो जाती तुम इसी तरह एक बेज़ुबान तितली की तरह यहाँ रहोगी। ये तितली नहायत ही खूबसूरत थी। जादूगर तितली को अपने साथ ही लेकर चला गया, जहाँ उसने शहज़ादी उमाइमा को एक पिंजरे में कैद कर दिया कि जब तक शहज़ादी उससे शादी के लिए राज़ी ना हो जाती तो जादूगर उसे इसी तरह पिंजरे में तितली बनाकर कैद ही रखता। जादूगर ने शहज़ादी पर नज़र रखने के लिए एक बहुत ही ख़तरनाक उकाब को उसकी निगरानी के लिए रखा और जादूगर उसे कहता, जाओ जाकर उमाइमा पर नज़र रखो, वो कहीं भी भागने ना पाए। ये उकाब दिन रात उमाइमा के पिंजरे के पास बैठा उस पर कड़ी नज़र रखता था और इस बात को यकीनी बनाता था कि उमाइमा इस पिंजरे से निकलकर कहीं भी भाग ना पाए। एक दिन उमाइमा ने पिंजरे से निकलने की नाकाम कोशिश भी की, लेकिन उकाब ने उसे देख लिया और दोबारा उमाइमा को पिंजरे में लाकर कैद कर दिया। एक दिन काफ़ी कोशिशों के बाद उमाइमा पिंजरे से निकलने में कामयाब हो गई। वो फ़ौरन खिड़की की तरफ गई और वहाँ से बाहर उड़ निकली। उकाब फ़ौरन ही उमाइमा का पीछा करने लगा, लेकिन इस मर्तबा उकाब नाकाम रहा और उमाइमा उड़ते उड़ते एक पेंटर के घर आ पहुंची। वो नहायत ही ज़ख्मी थी। एक तस्वीर से दूसरी तस्वीर पर होते हुए वो ज़मीन पर आ गिरी। वहाँ एक पेंटर बैठा बहुत प्यार से उमाइमा की तस्वीर बना रहा था, लेकिन जब इस पेंटर ने ज़मीन पर गिरी तितली को देखा तो उसने फ़ौरन ही तितली को पकड़ लिया और कहने लगा, ये कितनी खूबसूरत तितली है, शायद इसको भी मेरी पेंटिंग्स बहुत पसंद हैं, मगर ये तो बहुत ज़ख्मी है,
اس کے تو پر بھی ٹوٹے ہیں، مجھے اس کی دیکھ بھال کرنا ہوگی تاکہ یہ دوبارہ اپنے پروں پر اڑنے کے قابل ہو سکے۔ اس پینٹر لڑکے نے تتلی کو اٹھایا، اس کی مرہم پٹی کی اور اسے ایک ڈبے میں رکھ لیا۔ امائمہ نے اس ڈبے میں آرام کیا اور آہستہ آہستہ وہ صحت یاب ہوتی گئی۔ اس پینٹر لڑکے کو یہ بات معلوم نہ تھی کہ یہ تتلی اصل میں شہزادی امائمہ ہے، جسے وہ بہت پسند کرتا تھا۔ 2 دن بعد جب تتلی صحت یاب ہو گئی تو پینٹر لڑکے نے اسے آزاد کر دیا۔ اب شہزادی امائمہ کو نہیں پتہ تھا کہ آگے اس نے کہاں جانا ہے۔ وہ رنگ برنگے پھولوں اور پودوں کے خوبصورت باغ سے ہوتی ہوئی ایک سمندر پر آ پہنچی۔ سمندر پر کچھ دیر رکنے کے بعد شہزادی امائمہ جنگل میں ایک چمکتی ہوئی ندی کے پاس جا پہنچی۔ تھکی ہوئی شہزادی امائمہ دوبارہ اڑی اور اب وہ ایک شاندار آبشار پر آ پہنچی۔ وہ ایک بڑے سے پتھر پر بیٹھ کر آرام کرنے لگی۔ اس آبشار کو دیکھ کر شہزادی امائمہ کو اپنے گھر کی آبشار یاد آ گئی، جہاں وہ جب تک اس کا دل کرے بیٹھ کر گانا گایا کرتی تھی۔ شہزادی امائمہ پھر سے اپنی یادوں کو تازہ کرنے لگی اور اسی آبشار کے قریب گانا گانے لگی۔ وہ اپنی اس دھن میں اپنی کہانی بیان کرتی رہی۔ اچانک یہ آبشار جگمگانے لگی، کیونکہ یہ آبشار ایک پری کا گھر تھی۔ اس پری نے جب شہزادی امائمہ کی آواز کو سنا تو وہ باہر آ گئی اور اس کی سریلی آواز سے لطف اندوز ہونے لگی۔ پری نے تتلی کو بولا کہ وہ جتنا گا سکتی ہے اس کے لیے گنگنائے۔ تتلی بھی گنگناتی رہی۔ اس پر آبشار کی پری بہت خوش ہوئی اور اس پری نے شہزادی امائمہ کی یہ خواہش پوری کر دی کہ وہ اب بول سکتی تھی، لیکن صرف 2 دن کے لیے ہی۔ اور یہ پری کہنے لگی، شہزادی امائمہ، میں صرف تمہاری آواز لٹا سکتی ہوں، لیکن تمہارے یہ تتلی کے پر یہ جادو نہیں ٹوٹ سکتا۔ اس جادو کو توڑنے کا بس ایک ہی حل ہے کہ اس جادوگر کو مار دیا جائے۔ شہزادی امائمہ کہنے لگی، مجھے امید ہے کہ اس معاملے میں میری مدد کون کرے گا؟ مجھے جلد ہی اس سے ملنا ہوگا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ امائمہ جانتی تھی کہ وہ زیان ہی ہے جو اس سے پیار کا اظہار پینٹنگز کی صورت میں کرتا ہے اور کوئی بھی دکھاوا نہیں کرتا۔ آخر کار شہزادی امائمہ زیان کے گھر گئی اور اسے ساری صورتحال بتائی۔ شہزادی امائمہ زیان سے کہنے لگی، زیان، میں ہی وہ تتلی ہوں جس کی تم نے دیکھ بھال کی تھی۔ مجھے ایک جادوگر نے تتلی بنا دیا ہے اور تب سے ہی میں جگہ جگہ بھٹک رہی ہوں۔ تمہاری پینٹنگز دیکھ کر مجھے معلوم ہوا کہ تم بغیر دکھاوا کیے میری قدر کرتے ہو اور مجھ سے پیار کرتے ہو۔ مجھے یہ سب دیکھ کر بہت اچھا لگا، اس لیے میں نے اس سب معاملے میں تمہاری مدد لینے کا فیصلہ کیا۔ زیان کہنے لگا، میں آپ کے لیے کچھ کر سکوں، اس سے بڑھ کر میرے لیے اور کیا خوشی ہو سکتی ہے۔ امائمہ اور زیان دونوں جادوگر کے محل گئے۔ زیان نے جادوگر کی چھڑی کھینچ کر توڑ دی، جس سے جادوگر دھول بن کر خاک ہو گیا۔ شہزادی امائمہ زیان کو اپنے ساتھ محل لے کر چلی گئی، جہاں ان دونوں نے شادی کر لی اور یہ دونوں ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگے۔